स्टूडेंट्स, अस्सलाम वालेकुम एंड वेरी गुड मॉर्निंग। मुझे उम्मीद है कि आप सभी अपने घरों के अंदर बिल्कुल महफूज होंगे। 31 जुलाई 2021 तक स्कूल्स बंद रहेंगे। इन्हें ऑन कैंपस इन पर्सन टीचिंग नहीं होगी क्योंकि कोरोना महामारी का सितम अभी हमारे समाज में है। डियर स्टूडेंट्स, जिन बच्चों के पास एंड्रॉयड फ़ोन्स नहीं हैं या जो नॉन नेटवर्क एरियाज़ में फॉल करते हैं वो कम्युनिटी क्लास में आ सकते हैं। खुली जगहों पे कम्युनिटी क्लासेस बाज़ाब्ता तौर चल रहे हैं। डियर स्टूडेंट्स, जो चैप्टर हम पढ़ते हैं 8th की साइंस में आयर एंड वाटर पोल्यूशन, इसमें हमें आज एक इम्पॉर्टेंट चीज़ डिस्कस करनी है। दैट वो इम्पॉर्टेंट चीज़ इस तरह है, जब इंक्रीज़ हो जाता है न्यूट्रंट्स लेवल वाटर बॉडीज़ में, इन्हें पानी में जब न्यूट्रंट्स की तादाद बढ़ जाती है, ये किस तरह आबी ज़िंदगी पे असर डालता है। कशर पे वन बह न्यूट्रंट तादाद बढ़ान आबस मज, तो यह कित कन आबी ज़िंदगी पे असर त्रावान। बिल्कुल सहल, इस गड़न न्यूट्रंट्स तादाद आबस मज बढ़ान अम ज़्यादा अलगी गसान पौध। when excessive increase of population of algae, अम algae हज तादाद बढ़ान। एंड when algae die, जब ये algae मर जाती है, जिस गण ये algae मरन it serves food for the decomposers, ये बना गुजा कि decomposers खतर। decomposers गई डिकम्पोज कर बैक्टीरिया वैक्टीरिया, इन खतर गुजा बना। इस गड़न इन खतर गुजा बना यह प्रोसेस अत मज ऑक्सीजन यूटिलाइज गसान, वारिया ऑक्सीजन अत मज इस्तेमाल गसान। इस वाटर बॉडीज मज ऑक्सीजन ज़्यादा यूटिलाइज गसान, इस गड़न ज़्यादा ऑक्सीजन यूटिलाइज गो, ज़्यादा इस्तेमाल गो, यह आबी ज़िंदगी पे असर त्रावान। वारिया हम गाड़ा आसान या बाकी जिंद चीज़ यम आबस मज रोजान तम मरान ड्यू टू द शॉर्टेज ऑफ ऑक्सीजन। ऑक्सीजन वोत कि इतकन तम मरान। लेट मी repeat the things in English. Today we are discussing when there is increase in the level of oxygen in water bodies, it affects the survival of aquatic animals. How? So simple it is to answer. An increase in the level of nutrients in the water bodies leads to excessive production of algae population. And when algae die, they serve food for the decomposers, and in this process lot of oxygen is utilized. And when lot of oxygen gets utilized in this process, the aquatic life is affected very badly. Due to the shortage of oxygen in the water bodies, many organisms die like fish. फिर मैं कश्मीरी में बता दूंगा। आज पारुन न्यूट्रंटन हज तादाद वाटर बॉडीज मज बढ़ान, यह आबी ज़िंदगी पे असर त्रावान तो कित कन यह त्रावान। चूँकि युथी न्यूट्रंट हज तादाद वाटर बॉडीन मज यानी आबस मज बढ़ान अम सगान अलगी गसान यह ज़्यादा पौध गसान। इट लीड्स एक्सेसिव प्रोडक्शन ऑफ पॉपुलेशन ऑफ अलगी। यदि अलगी ज़्यादा गस पौध, यह अलगी पे डाई गसान, यह खत्म गसान मरान। मगर यु खत्म गसान यह बना फूड कमन बाबत डिकम्पोजर बाबत। डिकम्पोजर को चीज़ डिकम्पोज कर सड़राय, फॉर एग्जाम्पल बैक्टीरिया। मगर इस प्रोसेस अत डिकम्पोजन खतर गुजा बना, अत प्रोसेस मज ऑक्सीजन यूटिलाइज गसान। युथी ऑक्सीजन यूटिलाइज गसान ऑक्सीजन किल्लत पौध गसान वाटर बॉडीन मज, तो अम ऑर्गेनिज्म ड्यू टू द शॉर्टेज ऑफ ऑक्सीजन मरान। मगर गाड़ खत्म गसान अत मज या बाकी जानवर आबी जानवर तम त खत्म गसान। डियर स्टूडेंट्स, टुडे वी आर डिस्कसिंग हाउ increase in the level of nutrients in water bodies affect the survival of aquatic life. Dear students, it is so simple to answer. When there is increase in the level of nutrients in water bodies, it leads to excessive increase of population of algae. And when algae die, they serve food for the decomposers. And in this process, lot of oxygen is utilized. And when there is lot of utilization of oxygen, lot of organisms in water bodies die due to the shortage of the oxygen. In, for example, fishes die.
Let me repeat the things once again in Kashmiri. Dear students, آج پرُن آسہِ کہ یُس ہسا انکریز گژھان چھِ نیوٹرنٹس ان واٹر باڈیز یہ ہسا چھِ افیکٹ کران لائف یُس ایکواٹک لائف آسہِ یعنی تِہُنٛد یُس سروائیول تِہنٛزِ زندگی پٮ۪ٹھ چھِ یہِ اثر تراوان چوٗنٛکہِ یُتھُے نیوٹرنٹس ہٕنٛز تعداد آبس منٛز بڑان چھِ امہِ سۭتۍ چھِ گژھان زیادٕ الگی پٲدٕ یُتھُے زیادٕ الگی پٲدٕ گٔے پتہٕ چھِ یِم الٹِمیٹلی ختم گژھان مران ڈاے گژھان مگر یہِ الگی چھِ بنان ڈِکمپوزرن خٲطرٕ فُڈ ڈِکمپوزرز گٔے بیکٹیریا ویکٹیریا یِم چیٖزن سٹراوان چھِ ڈِکمپوز کران چھِ مگر اتھ پروسیس منٛز کیاہ چھِ گژھان کٲم اتھ منٛز چھِ زیادٕ آکسیجن استعمال گژھان یُتھُے زیادٕ آکسیجن استعمال گوٚو یا یوٗٹِلایز گژھان چھُ آکسیجن زیادٕ شارٹیج آف آکسیجن چھِ واٹر باڈیز منٛز پٲدٕ گژھان امہِ شارٹیج سۭتۍ چھِ واریاہ آرگنیزم یِم آبس منٛز روزان تِم چھِ مران مثال کے طور پر گاڈٕ چھِ مران ڈیئر اسٹوڈنٹس آج ہم ڈسکس کر رہے ہیں کہ جب نیوٹرنٹس کی تعداد واٹر باڈیز میں بڑھ جاتی ہے یہ کس طرح برا اثر زندگی پہ ڈالتا ہے کن کی زندگی پہ جو پانی میں آرگنزمز رہتے ہیں جب نیوٹرنٹس کی تعداد بڑھ جاتی ہے اس نیوٹرنٹس کی تعداد کی بڑھنے کی وجہ سے جو انکریز ہو جاتا ہے پاپولیشن آف الگی اور الگی جب ڈائی ہوتے ہیں تو یہ غذا بن جاتا ہے کن کے لیے ڈیکمپوزرس کے لیکن اس پروسیس میں اس عمل میں کیا ہوتا ہے لاٹ آف آکسیجن استعمال ہوتا ہے زیادہ آکسیجن استعمال ہوتا ہے اور جو اس زیادہ آکسیجن استعمال ہونے سے آکسیجن کی شارٹیج پیدا ہوتی ہے اور اس شارٹیج کی وجہ سے بہت سارے آرگنزم جو پانی میں ہوتے ہیں وہ مر جاتے ہیں جس طرح مثال کے طور پر فشز یعنی مچھلیاں مر جاتے ہیں Dear students, today we are discussing how an increase in the nutrients level in the water bodies affect the survival of the aquatic life. So simple it is to answer. When there is increase in the level of nutrients in water bodies, it leads to excessive population, increase in excessive level of the population of algae, and when algae die, they are eaten by the decomposers. In this process, the lot of oxygen is utilized, and when lot of oxygen is utilized, there is the shortage of oxygen in water, and shortage of oxygen in water makes lot of organisms to die. For example, fishes die in water bodies. مجھے امید ہے کہ آپ کے ذہنوں تک یہ بات پہنچی ہوگی کس طرح جب واٹر میں نیوٹرنٹس لیول انکریز ہو جاتے یہ کس طرح آبی زندگی پہ برا اثر ڈالتی ہے ان کیس آف اینی کنفیوژن اگر کوئی کنفیوژن آ جاتا ہے آپ کے دماغ میں آ جاتا ہے یو کین ڈراپ اے میسیج فار می آپ میرے لیے میسیج ڈراپ کر سکتے ہیں آئی ول ریپیٹ دا تھنگس میں ان چیزوں کو پھر دہراؤں گا اینڈ یو ول گیٹ آل دا تھنگس کلیئرلی اور تمام چیزیں آپ کے ذہنوں تک پہنچ جائے گی تھینکس بی بیلسڈ